पंजाबी शायर लिखते ना, हिक गुनाह मेरे मां प्यू वेखें मैनू उमरी मुंह ना लावे। हिक गुनाह मेरे मां प्यू वेखें मैनू उमरी मुंह ना लावे। लख गुनाह मेरा मालिक वेखे वो फिर भी पर्दे पावे। ऐसा मालिक हो उसे नाराज करेंगे, ऐसा मेहरबान हो उसे नाराज करेंगे। तौबा के लिए कोई बहुत बड़ा इज्तिमा करना, कोई तकरीब करना जरूरी नहीं। सर झुकाओ, बस दिल ही दिल में अर्ज कर दो, मालिक माफ कर दे, बहुत गुनाह किए मालिक माफ कर दे, बस तेरा बंदा हूं, हो गए गुनाह मालिक माफ कर दे, अब नहीं करूंगा गुनाह मालिक माफ कर दे, मैं अच्छा बनना चाहता हूं मालिक माफ कर दे, कमजोर हूं मालिक नहीं सुधर पाया माफ कर दे, मानता हूं कई बार तौबा की फिर गुनाह किए मालिक माफ कर दे। तुझसे माफी नहीं मांगूंगा तो किससे माफी मांगूंगा मालिक माफ कर दे। तू अपने बंदों पर उनकी माओं से ज्यादा मेहरबान है, मुझ पर भी करम कर माफ कर दे। मानता हूं छुप कर गुनाह किए, लोगों से डरता रहा कि पता ना चल जाए, दरवाजा बंद कर दिया कि कोई देख ना ले, लाइट बुझा दी कि किसी को नजर ना आ जाए, हेडफोन लगाए ताकि कोई आवाज न सुन सके, मगर तुझे मालूम था मैं क्या कर रहा था, तुझे गज़बनाक किया मालिक माफ कर दे। मैं बदलना चाहता हूं, मैं सुधरना चाहता हूं, मेरे मौला मुझे माफ कर दे। मैं कमजोर हूं, तू मेरी मदद कर, मुझे नेक बना, मुझे माफ कर दे। यकीन करो, एक बार दिल से पुकारो तो सही, एक बार अपने दिल से उसे अर्ज तो करके देखो, वो करीब है, उसके रहमत के खजाने खत्म नहीं हो गए, उसकी माफी का दर बंद नहीं हुआ, वो आज भी मेहरबान है, उसकी रहमत आज भी चाहती है माफी मांग ले, करीब चाहता है अब बख्शे जाए। ये हम हैं, ये हम गुनाहगार हैं जो उससे दूर भागते हैं। मस्जिद में आते हैं तो अच्छे बन जाते हैं, माहौल में आते हैं तो नेक नजर आने लगते हैं, घर जाते फिर गुनाह शुरू, नहीं बदलता दिल। हमारे बहुत सारे चेहरे हैं, हम इस्लामी भाइयों में कुछ हैं, हम घर पर कुछ हैं, हम फैमिली में कुछ हैं, हम दोस्तों में कुछ हैं। मेरे मीठे इस्लामी भाइयों जो मुझे मदनी चैनल पर देख रहे हो, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, कब तक अल्लाह को नाराज करोगे? अरे कब बदलोगे? मरना नहीं, क्या बहुत टाइम बाकी है आपको पता है? अरे हमें तो ये भी नहीं पता कि आज रात तक जिंदा रहेंगे कि नहीं, फिर कब तक इंतजार करोगे माफी मांगने का? ये शैतान जो है ना, ये हमें बदलने क्यों नहीं देता? कहता अभी तो जवानी है, अरे अभी तो बड़ी जिंदगी पड़ी है, जिंदगी गुजार, मजे कर, शादी हो जाए, अभी कारोबार सेट कर, बुढ़ापे में तौबा कर लेना। अल्लाह अल्लाह करूंगा ना, जब 50 साल का हो जाऊंगा, फिर दाढ़ी भी सफेद हो जाएगी, बस फिर अल्लाह अल्लाह ही करूंगा। अरे क्या नौजवान नहीं मरते? है कोई ऐसा यहाँ इतने इस्लामी भाई बैठे, मुझे गारंटी दे जो एक हफ्ता जिंदा रहेगा? अरे हफ्ता तो दूर की बात है, मैं रात का नहीं पता, अभी असर की नमाज मैं पढ़ भी सकूंगा या नहीं, या थोड़ी देर बाद मेरा जनाजा होगा। जब इतनी थोड़ी जिंदगी है, फिर क्यों इंतजार कर रहे हो? फिर क्यों तौबा सच्ची नहीं करते? और तौबा करना मुश्किल नहीं, बस दिल से उस करीब को पुकार लो। उसकी रहमत का दरिया बहुत बड़ा है, हमारे गुनाह उसकी रहमत के आगे कुछ नहीं है। हमें लगता है ना बड़े गुनाह किए, वाकई बहुत गुनाह किए, मगर जिस करीब का गुनाहगार हो उसका करम बहुत बड़ा है, उसकी रहमत बहुत बड़ी है, वो करम फरमाएगा, मेरे सारे गुनाह माफ कर देगा। कैसे माफ करता है सुनो, सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अमीरुल मोमिनीन है, खलीफतुल मुस्लिमीन है, आपके जलाल, आपकी अदालत का चर्चा हुआ करता था। एक शख्स आपके सामने से गुजरा, उसके हाथ में शराब की बोतल थी, हजरत उमर ने देख लिया, आपने फरमाया बताओ इसमें क्या है? जरा सोचो, एक ऐसी अजीम शख्सियत सामने खड़ी हो और बंदा उनके सामने खड़ा हो, कितनी देर लगेगी जवाब देने में? सेकंड्स भी नहीं थे, जवाब देना था। बस इस बंदे ने दिल ही दिल में क्या किया, मौला आज बचा ले,
عمر کے سامنے ذلیل ہونے سے بچا لے. اب شراب نہیں پیوں گا. آج عزت رکھ لے, آج پردہ ڈال دے مالک. دل ہی دل میں کنیکشن کیا. وہ قریب دلوں کی بات بھی سنتا ہے, دلوں پر آنے والے خیالات دیکھ رہا ہے. اگر آج کسی کی آنکھوں میں آنسو ہیں اور وہ سچے آنسو ہیں, میرا رب وہ بھی دیکھ رہا ہے. ہم یہی تو عرض کر رہے ہیں مالک سے, مالک پہلے بھی روئے ہیں مگر اندر سے دل بدلتا نہیں ہے مالک. آج اتنے مسلمان بیٹھے, ان میں کوئی تو تیرا نیک بندہ ہوگا, کرم کر, بدل دے آج ہمیں, بدل دے. اپنے اچھے بندوں میں شامل کر لے, اپنے شکر گزار, اپنے عبادت گزار بندوں میں شامل کر لے, اپنے مغفرت یافتہ بندوں میں شامل کر لے. اس بندے نے کیا کیا سنو, دل ہی دل میں عرض کی, مولا آج بچا لے, بس آج میری عزت رکھ لے, عمر کے سامنے ذلیل نہ کرنا. بندہ کہتا اس میں سرکہ ہے, شراب نہیں سرکہ ہے. کتنی دیر لگی ہوگی سوچو. حضرت عمر کہتے ہیں بتاؤ دکھاؤ کیا ہے. شراب کی بوتل ہاتھ میں ہے مگر دل سے سچی توبہ کر رہا ہے, لرزتے ہوئے شرمندگی کے ساتھ. شراب کی بوتل باہر نکالی, حضرت عمر کے ہاتھ میں دی. جب وہ بوتل حضرت عمر کے ہاتھ میں گئی تو سرکہ بن چکی تھی. لکھ گناہ میرا مالک ویکھے, وہ پھر بھی پردے پائے, پھر بھی اسے ناراض کرے. ایک سچی توبہ تقدیر بدل دیتی ہے, گناہگار سے ولایت کا درجہ عطا کر دیتی ہے. کئی بڑے بڑے اولیاء کرام وہ ہیں میٹھے اسلامی بھائیوں, کوئی شرابی تھا, کوئی سود خور تھا, کوئی ڈاکو تھا, مگر جب سچی توبہ کی اللہ نے آسمان ولایت کا ستارہ بنا دیا. آج ان کے بازارات پر جا کر لوگ توبہ کرتے ہیں. بات کیا تھی, دل سے پکارا, شرم تھی. ہم توبہ کرتے ہیں, یا اللہ تعالیٰ معاف کر دے, یا اللہ توبہ, شرم بھی نہیں آتی, دل سے نہیں ہوتا یہ کنیکشن. توبہ اس کا نام نہیں ہے. توبہ کی پہلی سیڑھی ہی شرمندگی ہے. الندم التوبہ, شرمندگی توبہ ہے. حدیث پاک کا خلاصہ ہے. پہلے شرم تو پیدا کرو. شاعر لکھتے نا, بروز حشر اے آسیوں, بروز حشر اے آسیوں, ندامت ساتھ لے جانا. ندامت روز حشر اے آسیوں تم ساتھ لے جانا. سنا ہے شرم والوں کو وہ شرمایا نہیں. شرم تو ہونا, ہمیں تو شرم بھی نہیں آتی ہے. لوگ گناہ کرتے مزے کر کر کے, سب کو بتاتے پتہ ہے میں نے یہ کام کیا ہے. اللہ, ایک تو اللہ کو ناراض کیا, اس پر دیدہ دلیری. سر تو شرم سے جھک جائے, گناہ ہو جائے تو بندہ آنسو تو بہائے, مولا غلطی ہو گئی, میں پھنس گیا تھا, معاف کر دے, اب نہیں کروں گا. تو یہ جو وجوہات ہے نا وہ ڈھونڈنی ہے. آج کیوں نہیں بدل پا رہے؟ ایک وجہ تو یہ ہے کہ بعض لوگ اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتے ہیں. میں نے آج آپ کو رب کی رحمت کے واقعات سنائے. وہ دل سے پکارو تو معاف کر دیتا ہے. جس کی وجہ سے بارش نہیں ہو رہی اس کی وجہ سے بارش برسا دیتا ہے. دوسری وجہ, بندہ کہتا ہے ابھی ٹائم باقی ہے, لمبی امید, ابھی تو زندگی پڑی ہے. نہیں, کوئی پتہ نہیں ہے. آپ کے رشتہ داروں میں کوئی جوان نہیں مرا, آپ کے محلے میں, آپ کے شہر میں کسی جوان کی موت نہیں ہوئی. صبح گھر والوں کو کہہ کر گیا دوپہر کو کھانے میں یہ بنانا, آ کر کھاؤں گا, اور وہ نہیں آیا. اس کی لاش آئی, اس کا لاشا آیا, اس کا جنازہ آیا. کیا یہ سب کے ساتھ ہو سکتا ہے, میرے ساتھ نہیں؟ کیا مرنے سے پہلے گھر پہ کوئی نوٹس آئے گا کہ بھائی بدل جاؤ, 1 مہینہ رہ گیا ہے, توبہ کر لو, پھر انتقال